बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद कामिल ख़ान है। मैं सीईओ हूँ अपटाउन स्पोर्ट्स अरीना का। ये अरीना जो आप देख रहे हैं जहाँ पे हम बैठे हुए हैं, इसका आइडिया मैं कहूँगा ऐसे आया कि पहले मैंने शुरुआत जो है वो एज ए एंकर फील्ड से की हुई है। एबीटी चैनल्स मेरी पहचान है। स्टार्ट पश्तून में मैंने लिया 2014 से, वहाँ पे मैंने वर्ल्ड कप होस्ट किया और 2024 तक जो है एबीटी चैनल्स के साथ मैं स्पोर्ट्स के प्रोग्राम्स करता हूँ। मैंने जेकेडी फुटसॉल एकेडमी में उसको ऑन करता था। उस पर वहाँ पे एक जिम भी था। फिर यहाँ अपटाउन स्पोर्ट्स अरीना हम शिफ्ट हुए। मेरे बहुत ही अच्छे करीबी दोस्त तोफैल ख़ान खलील और हमने ये अरीना बनाया। ज़्यादातर हाथ तो मैं कहूँगा तोफैल ख़ान खलील साहब का है, लेकिन इसको मेंटेन मैं रखता हूँ इसको, लेकिन लुक आफ्टर मैं करता हूँ। तो बस यही है प्रोफाइल। स्पोर्ट्स में हमेशा इन्वेस्ट किया है, स्पोर्ट्स पे हमेशा बात की है। अब बिग मेगा स्टार्स देख ले, आप शोएब अख्तर देख ले तो उसको मैंने इंटरव्यू किया हुआ है। आप शाहीन शाह अफरीदी, मोहम्मद रिजवान, फ़खर जमान, यासिर शाह, जितने भी मेगा स्टार्स हैं आपके पाकिस्तान के, मुझे नहीं लगता कि खैबर पख्तूनख्वा से किसी एंकर ने उनको इंटरव्यू किया हो। और रही कुछ लीग्स के बारे में बात करूँगा, मैंने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ साल काम किया, रमीज़ राजा साहब के साथ। और इसके अलावा मैं ये कहूँगा कि कश्मीर प्रीमियर लीग में एज अ मीडिया मैनेजर काम किया और फिर सिंध प्रीमियर लीग में एज अ मैनेजर ऑपरेशंस मीरपुर खास टाइगर्स के लिए। सो दिस इज, यू कैन से, मेरा प्रोफाइल है स्पोर्ट्स के बारे में। यही कहूँगा मैं अपने पैशन को मैंने प्रोफेशन में कन्वर्ट किया है। मैं ये बिलीव करता हूँ कि जिस काम में मज़ा है, एक शौक़ को आप अपना बिजनेस बना ले तो उसमें आप भी इंजॉय करते हैं। तो यहाँ पे तो पैसे कम कमाना ज़्यादा कमाना वो तो है ही है, लेकिन अपना पैशन है। हम खुद स्पोर्ट्स खेलते हैं। लाइक मैं आपको कहूँ, जब सुबह मैं उठता हूँ तो पहले मैं नमाज़ पढ़ता हूँ, तो उसके बाद मैं जिम की तरफ रुख करता हूँ। तो ये तकरीबन कोई मेरी रूटीन आप कहे 8-9 साल से ही रूटीन है मेरी। तो बस इस वजह से हमेशा ही था। मैंने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की, उसके बाद मैंने एमएसबी किया पावर में सीकॉज यूनिवर्सिटी से, लेकिन स्टिल मज़ा नहीं आ रहा था मुझे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का। मेरी माँ ने मुझे ज़बरदस्ती मुझसे करवाया है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के, नहीं आपने करना है। मैं आई एम स्टिल थैंकफुल टू माई मॉम के उसने मेरे लिए एक फील्ड चूज़ किया, लेकिन जो फील्ड मुझे पसंद था अल्लाह ने उसमें हिम्मत दी और मैंने उसी में इन्वेस्ट किया, उसी में आया हूँ। यहाँ पे जी पेशावर का सबसे बड़ा इंडोर क्रिकेट ग्राउंड जिसमें मैं बैठा हुआ हूँ, आप पीछे नज़र आ रहा होगा। पेशावर में बहुत कभी ऐसे फुटसॉल एकेडमीज़ है जहाँ फीफा स्टैंडर्ड ट्रफ लगाया जाता है। जो मेरी फुटसॉल एकेडमी है उसमें फीफा स्टैंडर्ड का ट्रफ लगा हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे एक जिम है, ठीक है, जहाँ पे लोग एक्सरसाइज करते हैं। एक प्ले एरिया है, उनके साथ जब एक्सरसाइज के लिए उनके माँ बाप आते हैं तो वो उनके साथ आके प्ले एरिया एंजॉय करते हैं। स्टेट ऑफ द आर्ट स्विमिंग पूल है यहाँ पे माशाल्लाह। इसके अलावा जो हमारे आगे के प्लेन्स है उसमें बैडमिंटन है, स्क्वाश कोर्ट है और स्नूकर क्लब है। द लास्ट बट नॉट द लीस्ट, इन सब के लिए लाइक रिफ्रेशमेंट के लिए हमने एक ज़बरदस्त किस्म का कैफ़े भी बनाया हुआ है, जिसे वो अपने लिए डाइट के स्नैक्स वगैरह भी ले सकते हैं, प्लस उसमें जो है बाकी चीज़ें भी मिलती है, चाय, टी, कॉफ़ी एक्सेट्रा, सारी चीज़ें अवेलेबल है। सबसे पहले तो मैं कहूँगा कि ये काम तो गवर्नमेंट का है। हम तो प्राइवेट सेक्टर के लोग हैं। हमारे पास जितने पैसे होंगे हम इन्हीं के बारे में सोचें, इन्वेस्ट करें, फिर उसी पैसों को इन्वेस्ट करके उसके रिटर्न का सोचते हैं। हाँ, बाकी भी काम शाम है, लेकिन वो कहते हैं कि हमारा बिजनेस यही है। स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर मैं ये कहूँगा, सियासी तरफ तो मैं नहीं जाऊँगा, लेकिन इमरान खान के टाइम में बहुत बेहतर हुआ। उसने काफ़ी स्पोर्ट्स पे इन्वेस्टमेंट की। आप जितने भी स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स है पेशावर में, अगर आप हयाताबाद स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स की बात करें, अगर आप क़य्यूम स्टेडियम की बात करें, तो ये उसी के टाइम में जो टेंडर शेंडर जितने भी पास हुए, जो जितनी भी आजकल इन्वेस्टमेंट शुरू है, और माशाल्लाह उसको स्टेट ऑफ द आर्ट जगह लेके आप हयाताबाद स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स लेके, मैं कहूँगा इतना खूबसूरत जिम खैबर पख्तूनख्वा में से पहले था नहीं, इमरान खान के दौर में बना, जो ख़ुद वो ओपनिंग के लिए आए थे। इसके अलावा बाकी जो ट्रैक्स वगैरह है एथलीट्स के लिए, उनको अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करना, तो उसकी जो सोच थी, अगर उस सोच पे हम चले तो हमारा स्पोर्ट्स एक लेवल को मीट करेगा। एंड आई होप कि इंशाल्लाह ऐसा ही हो। रुकावटें तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन मैं आपको ये कहूँ कि अपनी बात अगर मैं करूँ, प्राइवेट बंदे के लिए तो बहुत ही मुश्किल है ऐसी एक्टिविटीज़ करना। अगर मैं कहूँ, यहाँ पे सबसे बड़ा मसला मेरा बिजली का है। हालांकि हमने बिजली कनेक्शन के लिए जो पेमेंट है वो भी पे की हुई है। रेलवे उठ के आ गया कि यार अभी अब हमें जो है ना पैसे दे, हमारी फ़ी भी पे करे, क्योंकि आप रेलवे लाइन क्रॉस कर रहे हो। 3 साल हो गए इस अरीना को।
ابھی بھی نیئر ٹو کمپلیشن ہے لیکن فلی کمپلیٹ نہیں ہوا، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ کبھی ایک آ جاتا ہے کبھی دوسرا آ جاتا ہے. وہ اپنے، میں یہ تو نہیں کہوں گا اپنے شیئر مانگتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ یار یہ فارمیلٹیز پوری کرے، یہ رولز اینڈ ریگولیشنز پہ جائے. ہم نے بہت کوشش کی رولز ریگولیشن فالو کرنے کے لیے، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ رولز ریگولیشن فالو کرنا بھی ایک الگ ہی ٹینشن بنی ہوئی ہے. تو کوشش کر رہے ہیں مسئلے مسائل ایک پرائیویٹ سیکٹر میں ایک پرائیویٹ بندے کو انویسٹ کرنا ان سپورٹس از ویری ڈیفیکلٹ ان خیبر پختونخوا. جو ہمارے ریسورسز ہے اسپیشلی اگین یہاں پہ میں ذکر کرنا چاہوں گا طفیل خان خلیل صاحب کا، کہ وہ ماشاء اللہ اس کے پاس میں یہ کہوں گا کہ بیک ان کا کافی اسٹرانگ تھا، بلکہ ہے. ان کے والد صاحب، ان کی فیملی دے بلانگس فرام اے اسٹرانگ فیملی. تو زیادہ تر جو میں کہوں گا ان پٹ اسی کا ہے. جو ہمارے پاس جتنے بھی لائک ریسورسز تھے ہم آلریڈی یہاں پہ یوز کر چکے ہیں، اور جو ہے وہ یوز کر رہے ہیں. لیکن ادروائز ایسی کوئی فنڈنگ نہیں ہے کہ آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی فنڈ کر رہا ہے یا کوئی گورنمنٹ سیکٹر یا کوئی اور، ایسا نہیں ہے. آپ نے اسپورٹس جرنلزم کا رخ کیوں اختیار کیا؟ اس سفر میں کون سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا؟ یہ ایک اچھا کوشچن آپ نے کیا ہے. اسٹارٹ سے ہی میں کافی پیشنیٹ تھا اباؤٹ اسپورٹس. میں نے رخ ایسا ہی کیا کہ مجھے کرکٹ سے بہت پیار تھا، میں خود بھی کرکٹ کھیلنا چاہتا تھا، لیکن پاسبل نہیں ہو پایا. ہاں وہ الگ بات ہے کہ جب میں کرکٹ کھیلتا ہوں تو کوئی مجھ سے جیت نہیں سکتا، لیکن یہ ہے کہ جو ڈریمز تھے میرے وہ میں نے، اللہ نے مجھے اس بزنس کے تھرو میرے پورے کرائے. اور اس کا جب میں یہ کہوں گا، آپ نے کہا کہ اس کا خیال کیسے آیا، تو خیال اسی وجہ سے شوق جو ہے اگین اس کو میں نے کنورٹ کیا اپنے پروفیشن میں. سفر میں مشکلات کا سامنا یہ ہے کہ میں اسپورٹس جو فلو لیتی ہے ایز اے اینکر، جو میری ویڈیوز وائرل ہونے میں وہ کافی ٹائم لیتی ہے، لیکن ہوئے ہیں ماشاءاللہ ملینز آف ویوز مجھے ملے ہیں. بٹ سٹل میں یہاں پہ بات کروں گا کہ جو کہ انٹرٹینمنٹ سائڈ ہے وہ جلدی گروتھ پکڑ لیتی ہے، جلدی فلو میں آ جاتی ہے، کیونکہ میوزک ہے، آپ بھی سنتی ہیں، میں بھی سنتا ہوں، ہمارے بھائی بھی سنتے ہیں سر. لیکن جو یہ اسپورٹس کی باتیں ہیں، آپ اگر ایک نارمل بندے سے انٹرویو کریں گے تو زیادہ لوگ اس میں انٹرسٹڈ نہیں ہے کہ ہم اس کو کیوں سنیں. ٹھیک ہے جی. اگر میں شاہین شاہ سے انٹرویو کرتا ہوں، میں شعیب اختر سے کرتا ہوں، تو میں نے اپلوڈ نہیں کی ہوتی کہ وہ لاکھوں میں ان کی ویوز چلے جاتے ہیں. تو یہ ایک پرابلم میں یہ ہے کہ ہمارے جو جونیئر لیول یا وہ کہیں گے اسٹرگلرز، ایمرجنگ کرکٹرز، اسپورٹس اسٹارز، ان کے لیے کافی مشکلات ہیں. یہاں پہ پراپر ہم نے ایک ایسا لائک ایڈمیشنز اور فیسز رکھے ہوئے کہ ہر ایک بندے افورڈ کر سکے. جب یہاں پہ ماشاءاللہ کافی کلائنٹ ہے جی ہماری، اور اس کی سب سے بڑی وجہ لائک ساتھ میں ہی ہمارے اور بھی اسپورٹس اریناز ہیں، وہاں لوگ نہیں جاتے، یہاں لوگ آتے ہیں. آپ کبھی رات میں شام میں یہاں پہ چکر لگائے تو یہ جگہ فل ہوتی ہے ماشاءاللہ. اور اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم نے بڑے نامنل سے چارجز رکھے ہیں. لائک میں آپ کو یہ کہوں کہ ہم اس انڈور کرکٹ اکیڈمی کا جو جس طرح میں نے کہا سب سے بڑا انڈور گراؤنڈ ہے، 3000 ہم اس کا پر آور لے رہے ہیں. تو جو دوسرا گراؤنڈ ہے جو چھوٹا ہے اس کا ہم 2500 اس کو چارج کر رہے ہیں. جم اسٹیٹ آف دی آرٹ ہم نے فیسلٹی دی ہوئی ہے، ہم اس کو 5000 پر منتھ چارج کر رہے ہیں، تو 2000 اس کے ساتھ ایڈمیشن لے رہے ہیں. ابھی سوئمنگ پول ہم نے ہم نے پبلک کے لیے رکھا ہوا تھا، 300 اس کا ٹکٹ تھا. لاسٹ انشاءاللہ نیکسٹ ایئر میں اس کو ممبرشپ میں کنورٹ کر رہے ہیں. جو پلے ایریا وغیرہ ہے تو کافی نامنل کے ہر ایک لائک اسپورٹس لور آ کے اس کو افورڈ کر سکے. آف کورس فیمیلس کے لیے ہے، فیمیلس کو ہم ایسے نہ بھول سکتے نہ ان کو ہم ڈینائی کرتے ہیں کہ آپ ہم تو ایون ان کو یہ آفر کرتے ہیں کہ آپ یہاں پہ آ کے کرکٹ بھی کھیلا کریں، ان کی پرائیویسی کا خیال رکھا جائے گا. اور جو پلے ایریا اسپیشلی ہم نے ڈیزائن کیا اور بنایا ہے، تو یہ اسپیشلی ان فیمیلس کے لیے جن کے ساتھ بچے آتے ہیں، اپنی ایکسرسائز نہیں کر پاتے، ان کی وجہ سے بچے ماں کو تنگ کرتے ہیں، تو ان کے لیے ہم سائڈ پہ پلے ایریا اس لیے بنایا کہ اپنی ایکسرسائز کرے تو جا کے ان کے بچے وہاں پہ پلے ایریا میں انجوائے کریں. اگر آپ کو کوئی یہ کہے کہ ہم صرف خدمت کرتے بغیر پیسوں کی، تو کبھی ان کا بھروسہ نہ کریں. یہ یاد رکھیں، کیونکہ آپ خدمت تبھی کر سکتے ہیں جب آپ کے پاس پیسے ہو جیب میں. جب آپ کے پاس پیسے نہیں ہو جیب میں تو آپ کی گھر میں بھی ویلیو نہیں ہوتی، آپ کے گھر میں بھی کوئی آپ کی قدر نہیں کرتا. وہ آپ کی خدمت والا جو ہوتا ہے اور جو پیسے والا ہوتا ہے، وہ خدمت سے ہمیشہ جو ہے پیسے والا اوپر رہتا ہے ہمیشہ. ایز اے بزنس ہے، لیکن ہم یہ کوشش کرتے ہیں جب بھی کوئی کلائنٹ ایسا آیا ہوا ہے، اس نے اپنی کوئی کہانی ہمیں سنائی ہے، یہ کہانی کہ یار میرے پاس نہیں ہے پے کرنے کے لیے پیسے یا کچھ پرابلمز ہے، تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ہم ان کی ہیلپ نہ کریں. تو ہم نے وہ ہیلپ کیا ہے، لیکن آف کورس دس از بزنس.